अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रणब मुखर्जी ने कहा है कि इस मरतबा पाकिस्तान को बच कर जाने नहीं देंगे और जो शवाहिद उन्होंने पाकिस्तान को मुहैया किए हैं उसको बुनियाद बनवाकर पाकिस्तान से बहुत बड़ा काम करवाएंगे। यानी पाकिस्तान के अंदर जो वो इल्जाम लगाते हैं दहशतगर्दों का इकट्ठ और इनका निजाम, इसको डिसमेंटल करवाया जाएगा। आने वाले दिनों के अंदर वो दस्तावेज जो हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को शवाहिद के नाम पर दी है, एक इंतहाई अहम दस्तावेज की सूरत में आपके सामने आएगी। हमने आज का प्रोग्राम इस दस्तावेज के हवाले से तरतीब दिया है। हम कोई लॉयर नहीं है, हम किसी ऐसी एजेंसी से वाबस्ता नहीं है जिनका काम इस किस्म के मामलात की तहकीक करना है, पुलिस से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन चूंकि दस्तावेज इतनी अहम है, इसको हमने बार बार पढ़ा। चंद ख्यालात, खदशात, सवालात हमारे जहन में आए और अगर आप भी पढ़ेंगे तो शायद ऐसे ही ख्यालात आपके जहन में आएंगे। वो तमाम ख्यालात, सवालात हमने एक प्रोग्राम की सूरत में आपके सामने रखे हैं। ये वो दस्तावेज है जिसके ऊपर पाकिस्तान और हिंदुस्तान के ताल्लुकात का इन्हिसार है। ये वो दस्तावेज है जो बैनुल अक़वामी तौर पर तमाम लोग कोट करते हैं जब भी पाकिस्तान के ऊपर दबाव डालते हैं। ये वो दस्तावेज है जिसके ऊपर जनूब एशिया के अंदर अमन का प्रोसेस हिंज करता है। अगर आप इस दस्तावेज को पढ़ें, इस वक्त आप इसका टाइटल ऑन एयर देख रहे होंगे, तो पहले सफ़े पर बताया जाता है कि दहशतगर्दों का ताल्लुक पाकिस्तान से है। इनकी तरबियत मुरीद के मानसेरा और मुजफ्फराबाद में हुई। इस डॉक्यूमेंट के पहले हिस्से में यह भी कहा गया कि मुकदमात दर्ज कर लिए गए हैं और ये तमाम मालूमात जो इस दस्तावेज के अंदर मौजूद हैं, मोहम्मद अजमल आमर कसाब ने दौरान तफ्तीश बतौर इकरार जुर्म के तौर पर प्रेजेंट की और इसके अलावा चंद दूसरे शवाहिद भी इस दस्तावेज में शामिल हैं। दो सवाल यहां पर पैदा होते हैं। एक तो यह कि मुकदमात किन के खिलाफ दर्ज किए गए। 10 में से 9 दहशतगर्द तो हलाक हो चुके, तो बाद मौत मुकदमा किसके खिलाफ दर्ज किया गया। इसके अलावा एक और भी बड़ा मामला है, वो ये कि दौरान तफ्तीश उगलवाई हुई मालूमात को आप शवाहिद के तौर पर किस तरह पेश कर सकते हैं। जिन कानून के माहिरीन से हमने राब्ता किया, उन्होंने कहा जी कि इंटरोगेशन जिस किस्म की पाकिस्तान के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर या उन ममालिक के अंदर होती है जिनके हत्थे इस तरह के लोग चढ़ जाते हैं, उनकी अदालत के अंदर कोई हैसियत नहीं होती। तो जिसको शवाहिद के तौर पर बयान किया गया है, आइदर इट कैन स्टैंड इन अ कोर्ट ऑफ लॉ और नॉट। अगर आप इस दस्तावेज में जरा आगे जाएं तो इसमें बहुत सारी तफसीलात दी गई हैं जिनका खुलासा ये है कि दहशतगर्दों को तरबियत किस तरीके से दी गई। इसमें बताया गया कि इस तरबियत में हथियार चलाना सिखाया गया, क्लैशनिकोव हैंडल करना सिखाया गया, टीटी पिस्टल हैंडल करना सिखाया गया, आईईडी इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस बनानी सिखाई गई, ग्रेनेड चलाने सिखाए गए और खुद को तफ्तीश के जो तरीके हैं, जो गुर हैं, उनके खिलाफ मजबूत करने की तरबियत भी और सलाहियत भी दी गई और खुदकुश हमलावर बनने की तरबियत भी इन लोगों को दी गई। तो मुफस्सल किस्म की तरबियत दी गई। इस तफसील में यह भी बयान किया गया है कि लश्कर तैयबा के ज़कीर उमर लखवी, यूसुफ मुजम्मिल, अबू हमजा और कैफा ने पहले 13 के ग्रुप को तरबियत दी और उसके बाद 6 को कश्मीर के मिशन पर रवाना कर दिया। फिर बाकी मानदा लोगों के अंदर 3 अफराद का इजाफा किया गया और देर से आने वाले अफराद में से इस ग्रुप का सरबराह इस्माइल खान भी शामिल था। बहुत सारे सवालात यहां पर उठाए जा सकते हैं, लेकिन मैं चंद एक आपके सामने रखूंगा। अमूमन जो खुदकुश हमला आवर है और दहशतगर्दी के जो दूसरे ऑपरेशंस हैं, हमने पिछले सालों में ये सीखा और देखा और पढ़ा, उनमें जमीन आसमान का फर्क होता है। खुदकुश हमला आवरों का मिशन वाज़े और जल्द इख्तिताम पजीर होने वाला होता है। वो इंतजार नहीं करते हैं, उनका टारगेट बड़ा वाज़े होता है। पाकिस्तान में आप 125 से लगभग जो खुदकुश हमले हुए हैं, उसमें से किसी के बारे में ये नहीं कह सकते कि इनका मकसद गैर वाज़े था या ये जब अपने मिशन के ऊपर गए तो रस्ते के अंदर डिस्ट्रैक्ट हो गए। दे गो एंड कंप्लीट देयर मिशन। ये मिशन उन मिशन से बिल्कुल मुख्तलिफ होता है जिसमें अस्करियत पसंदों को यह मैंडेट दिया जाता है कि आपने तवील लड़ाई लड़नी है, आपने ज्यादा से ज्यादा लोग मारने हैं और आपने लड़ाई के दौरान यरगमाली भी बनाने हैं। ये 2 डिफरेंट कैटेगरीज हैं। तो न जाने क्यों खुदकुश हमला आवर तरबियत याफ्ता होने के बावजूद 9 हिलाक हो जाने वालों में से किसी एक ने भी
خودکش حملہ آور ہونے کا ثبوت نہیں دیا. تو I'm just wondering کہ اگر ان کو تربیت دی گئی تھی خودکش حملہ آور بننے کی تو انہوں نے اس تربیت کا استعمال کیوں نہیں کیا؟ اگر وہ کرتے تو بہت بڑی تباہی پھیلا سکتے تھے. یہ بھی کمال ہے کہ جب 13 کا اوریجنل گروپ تھا اس میں سے جب 6 لوگوں کو کشمیر کے مشن کے اوپر بھیجا گیا تو دوسرے لوگوں کو اس کا علم تھا. عموماً جو تفصیلات ہمارے سامنے ہے، جو ہمارا مشاہدہ ہے کہ ہر آپریشن کی تفصیلات تمام گروپ ممبران سے شیئر نہیں کی جاتی. علیحدہ مشن کے علیحدہ گروپس ہر طرح سے علیحدہ رکھے جاتے ہیں. مثلا اتنے علیحدہ رکھے جاتے ہیں کہ ایک ہاتھ کو پتہ نہیں ہوتا کہ دوسرا ہاتھ کیا کر رہا ہے. اس طرح کبھی بھی نہیں ہوتا کہ بمبے کے اندر ایک مشن آپ بھجوا رہے ہیں تو اس کو آپ تفصیلات دے رہے ہیں کہ کشمیر کے اندر جو مشن جا رہا ہے اس کے اہداف کیا ہیں. اٹ نیور ہیپنس. تربیت کی جو تفصیلات اس دستاویز کے اندر دی گئی ہیں اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ دہشت گرد بڑے کورے قسم کے دہشت گرد تھے، یعنی نوارد قسم کے لوگ تھے. ان کا کوئی تجربہ نہیں تھا اور بڑی ان کو بنیادی قسم کی مہارت اور صلاحیت دینی پڑی جس کے اندر بنیادی ویپن ہینڈلنگ ہے اور گرنیڈ چلانا ہے. اب حیرت یہ ہے کہ لشکر طیبہ نے وہ منجے ہوئے لڑاکے اس مشن کے لیے کیوں نہیں بھیجے جو بزبان ہندوستان کے جو آفیشلز ہیں جن کی ان کے پاس کمی نہیں ہے. یعنی اگر اتنا بڑا مشن ہے یو کلیئرلی وانٹ ٹو پٹ آؤٹ یور بیسٹ فائٹرز، لیکن یہاں پر ایسے لوگ ہیں جن کو بنیادی تربیت، جن کو ٹی پستول ہینڈل نہیں کرنا آتا، ان کو بنیادی تربیت دی جا رہی ہے اور مشن دیا جا رہا ہے کہ بمبے کے اندر جا کے آپ تباہی پھیلائیں. تو مجھے تو حیرانی ہے کہ جو آزمودہ لوگ ہیں ان کو استعمال کیوں نہیں کیا گیا. اسی ڈاکومنٹ کے اندر آپ کو یہ غیر آزمودہ دہشت گرد جن کی بنیادی سی تربیت ہوئی اس کے بعد بڑے بڑے کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یعنی کراچی سے آگے گہرے پانیوں میں مچھلی پکڑنے والی ہندوستانی کشتی اغوا کرتے ہوئے نظر آئیں گے، سیٹلائٹ فون استعمال کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور اس کے علاوہ سیٹلائٹ کے ذریعے رستہ تلاش کرنے والے گیجٹس بھی استعمال کرتے ہوئے بتلائے جائیں گے. حیرانی ہے کہ جو سیٹلائٹ فونز ان کے پاس موجود ہیں ان میں سے کئی ایک سیٹلائٹ فون کے اندر لشکر طیبہ کے بڑے بڑے رہنماؤں کے یا لیڈران کے اب چونکہ پروسکرائبڈ ہے تو دہشت گردوں کے نام موجود ہیں، ان کے نمبرز موجود ہیں. سادہ سا سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنے بڑے مشن میں استعمال ہونے والے فونوں میں یہ اہم معلومات کس طرح رہنے دی گئیں؟ کیا اس مشن کو پلان کرنے والے اتنے احمق تھے کہ معلومات سے بھرے ہوئے استعمال شدہ فون نئے نویلے دہشت گردوں کے ایک ٹولے کے حوالے کر دیں، یہ جانتے ہوئے کہ اگر یہ فون پکڑے گئے تو تمام کی تمام تفصیلات جن کے اندر ان کے نام موجود ہیں، ان کے عہدے موجود ہیں، ان کے میسیجز موجود ہیں، ان کے گلے کا پھندا بھی بن سکتے ہیں. تو اگر اتنا بڑا مشن تھا اور اتنے عرصے سے یہ اس کی تیاری ہوئی تو پھر پرانے ٹیلی فون جس کے اندر دوسرے لوگوں کے نام اور پتے موجود ہیں وہ کیوں دیے گئے؟ مجھے اس کی سمجھ نہیں ہے. ہو سکتا ہے اس کی کوئی منطق ہو. اس دستاویز میں یہ بھی بتایا گیا کہ کراچی سے نکلنے کے بعد 22 نومبر 2008 کو یہ 10 افراد پر دہشت گردوں پر مبنی ٹولہ ایک بڑی کشتی میں منتقل ہوا جس کا نام الحسینی ہے اور جس کے مالکانہ حقوق لشکر طیبہ کے لیڈر ذکی الرحمان لکھوی کے پاس ہیں. اب ذکی الرحمان لکھوی صاحب جو ہے اپنی کشتی کا نام الحسینی کیوں رکھیں گے؟ دوسری بات یہ کہ ذکی الرحمان لکھوی صاحب کی اگر ذاتی ملکیت ہے وہ کشتی تو اس آپریشن کے اندر وہ اپنی ذاتی کشتی کو کیوں استعمال کروائیں گے؟ یہ تو کچھ ایسا ہی ہے کہ آپ نے ایک اجرتی قاتل کی خدمات حاصل کی اور اس کو کہا کہ آپ جا کے میرے دشمن کا خاتمہ کریں اور پھر اس کو بعد اس کو کہا کہ ہاں یہ میری گاڑی کی ذرا چابیاں بھی لیتے جانا، اس میں جا کے سفر کرو اور میرا کام مکمل کر کے آؤ. سو آئی ایم جسٹ ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ذکی الرحمان لکھوی صاحب کی اگر کشتی ملکیت تھی تو انہوں نے اپنی ذاتی کشتی ان کے حوالے کیوں کی؟ اگر اتنا بڑا آپریشن تھا، بڑا پیسہ ہوگا یقیناً اور فنڈز بھی بہت ہوں گے، تو کشتی ہائر انہوں نے کیوں نہیں کی؟ اچھا، پھر کمال یہ بھی ہے کہ الحسینی نامی کشتی کے اوپر سوار ہونے سے قبل جو کشتی استعمال ہوئی تھی ان دہشت گردوں نے جس کشتی پہ سوار ہو کے الحسینی بوٹ کے اندر آئے تھے اس کے اوپر اس کے انجن کے اوپر پاکستانی کمپنی کا نمبر صحیح طریقے سے مٹایا نہیں گیا. اسی وجہ سے اس دستاویز کے اندر اگر آپ پڑھیں تو بزنس اور انجینئرنگ ٹریڈرز نامی کمپنی جو لاہور کے ڈیوس روڈ پر واقع ہے، اب اس کا نام اس شواہد کے اندر ہے کیونکہ یہ جو دہشت